अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल नबी का उम्मती। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। वीडियो का आगाज़ करने से पहले दरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि। मर्द हो या औरत, हर बंदा ये चाहता है कि उसके हर मामलात में खैर बरकत हो, कारोबार में, उसके खाने पीने की चीज़ों में, उसके रिज्क में। इस वक्त जो वजीफ़ा मैं आप लोगों से शेयर करने लगी हूँ, उस वजीफ़े को करने से आपके खाने पीने की अशिया में, आपके रिज़्क में बहुत बरकत होगी। बहुत ही आसान सा वजीफ़ा है। मेरी मोहतरम माएँ बहनें, जो भी ये रोज़मर्रा की हमारी चीज़ें होती हैं इस्तेमाल की, जैसे आटा, चावल, दाल, जो भी सामान होता है किचन में, आप उसके ऊपर 72 टाइम्स 72 मरतबा आप इस पर सूरह कुरैश पढ़कर दम करें। इस वजीफ़े की इतनी बरकत होगी कि आपका जो खाने पीने का सामान है वो अगर 20 दिन का है तो वो इंशाल्लाह 1 महीने से ज़्यादा काम आएगा। इसमें अल्लाह पाक इतनी बरकत डाल देगा कि ये आपके पूरे महीने से ज़्यादा काम आएगा और आपका किचन कभी हुर्दोनोश की चीज़ों से खाली नहीं होगा, बल्कि इस वजीफ़े की बरकत से वो चीज़ें आपके घर में आती रहेंगी और आप हैरान हो जाएंगे कि हम तो कोई कोशिश भी नहीं कर रहे, कोई जद्दोजहद भी नहीं कर रहे, उसके बावजूद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने ख़जानों में से ये नेमतें कैसे आप तक पहुंचा रहा है। क्योंकि बेशक रिज़्क का फ़ैसला भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से ही होता है। और ये मुबारक सूरत जब आप इस नीयत से, इस ख्याल से कि आपके रिज़्क में इजाफ़ा हो, पढ़कर दम करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपके रिज़्क में इतनी बरकत पैदा करेगा कि आप हैरान रह जाएंगे। आपकी सोच से, आपके वहमो गुमान से भी बालातर है ये अमल। तो ये मुबारक अमल, ये मुबारक वजीफ़ा अल्लाह ताला मेरी तमाम मोहतरम माओं बहनों को करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। मुझे पूरा यकीन है कि अल्लाह पाक आपके रिज़्क में बरकत फरमाएगा। आपने ये वजीफ़ा पूरे नेक नियति से, पूरे दिल से, पूरे यकीन कामिल से करना है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपके इस वजीफ़े में बरकत डाले और आपके रिज़्क में भी बरकत हो। आमीन। तो चलते हैं आज की सबक आमोज़ कहानी की तरफ। ये कहानी एक अजीम बाप की अज़मत का वाक़या है। कैसे उसके बेटे ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अपने वालिद की शिकायत की और अल्लाह पाक ने अपने बंदे की कैसे वकालत की। एक दिन हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदालत में एक सहाबा आए जिन्हें अपने वालिद से शिकायत थी। वो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठे और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मेरे वालिद मेरे से पूछे बगैर मेरा माल ले लेते हैं, यानी मैं जो कमाता हूँ वो मुझसे पूछे बगैर इस्तेमाल कर लेते हैं। आप इस मामले में मेरे वालिद से पूछें। सहाबा का ये मुद्दा ठीक था, क्योंकि इस्लाम के मुताबिक अगर तो वालिद की कमाई है अपने बेटे के पास तो वो उसकी इजाज़त के बगैर वो खर्च कर सकता है, लेकिन अगर वो रकम बेटे की कमाई हुई है तो वालिद उसकी इजाज़त के बगैर वो माल इस्तेमाल नहीं कर सकता। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारा वाक़या सुना और खामोश हो गए और फरमाया कि जाओ और उसके वालिद से कहो कि मेरे पास आ जाए। जब उन सहाबा के वालिद को पता चला कि मेरे बेटे ने हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने मेरी शिकायत की है, तो वो बहुत रंजीदा हुए, बहुत गमगीन हुए, लेकिन अपनी ज़ुबान से उन्होंने एक लफ्ज़ नहीं कहा, क्योंकि अरब के लोग कमाल के शायर हुआ करते थे। उन्होंने दिल ही दिल में कुछ अशार पढ़े जिनकी सदा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सुन ली। जब वो सहाबा हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने जा रहे थे कि उससे पहले हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश हुए और फरमाया कि अल्लाह पाक ने फरमाया है आपसे कि अपनी अदालत शुरू करने से कबल आने वाले शख्स से कहें कि वो अपने अशार सुनाए, जो उसने ज़ुबान से तो नहीं कहे लेकिन मन ही मन में कहे हैं।
اللہ نے انہیں عرش پر سنا ہے، اور اب اللہ رب العزت چاہتے ہیں کہ آپ بھی وہ سنیں اور باقی بھی یہ سنیں۔ جب وہ آدمی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پیش ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہاں آنے سے قبل جو اشعار تم نے کہے وہ سناؤ، جو تم نے اپنی زبان سے تو نہیں کہے، اپنے دل میں کہے، لیکن اللہ رب العزت نے وہ عرش پر سنے۔ وہ بولے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارا ایمان تو پہلے ہی آپ پر ہے اور وہ دن بدن بڑھتا جاتا ہے، یہ سن کر کہ ہمارا رب کتنا طاقتور ہے، جس نے میرے دل کی دھڑکنوں میں اٹھنے والی آواز کو سن لیا ہے۔ میں نے واقعی زبان سے کچھ نہیں کہا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ سناؤ، کیا اشعار تھے؟ اشعار عربی زبان میں کہے گئے تھے جن کا ترجمہ کچھ یوں ہے۔ وہ بولا، حضور میں نے یہ کہا تھا کہ بیٹا جس دن تو پیدا ہوا تھا ہم نے اپنے لیے جینا چھوڑ دیا تھا اور تیرے لیے جینا شروع کر دیا تھا۔ تجھے راحت پہنچانے کے لیے تکلیفوں سے ٹکر لی، تجھے گرم رکھنے کے لیے ٹھنڈی ہواؤں سے لڑا، تجھے ٹھنڈا رکھنے کے لیے تپتی ریت میں گرم ہواؤں کا سامنا کیا، تجھے سلانے کے لیے ساری ساری رات جاگا، تجھے کھلانے کے لیے اپنا پیٹ کاٹا، تجھے خوش رکھنے کے لیے غموں کو سینے سے لگایا، تجھے سکھ پہنچانے کے لیے دکھوں سے صلح کر لی۔ خوش رہے، تیری خوشی کے لیے اپنے آپ کو شکر کی چکی میں پیس کر رکھ دیا۔ جب کبھی تو بیمار ہوتا ساری ساری رات تیرے سرہانے بیٹھتے، کبھی تیری ماں بیٹھتی، کبھی تیرا باپ بیٹھتا، اس خوف سے کہ کہیں تجھے کچھ ہو نہ جائے۔ حالانکہ موت برحق ہے اور وہ اپنے وقت پر ہی آئے گی، مگر تیری بیماری ہمیں تڑپا کر رکھ دیتی تھی۔ اسی طرح تیرے سرہانے بیٹھ کر کبھی رب کو پکارتے اور کبھی تیری دوائیاں لینے دوڑتے۔ اس طرح وقت کی چکی چلی اور زمانے کی گردش نے میری ہڈیوں کا رس نکالا، تیری ہڈیوں میں ڈالا۔ میرے بال سفید ہوتے گئے اور تیری جوانی پروان چڑھتی گئی۔ میری دن رات کی مشقت نے تیری کمر کو سیدھا کر دیا اور میری کمر کو ٹیڑھا کر دیا۔ تو طاقتور ہو گیا اور میں لاٹھی پر آ گیا۔ میری محنت سے تیری جوانی سرسبز شاداب درخت بن گیا اور میری جوانی کے سارے پتے جھڑ گئے۔ پھر مجھے خیال آیا کہ میں کیسے اس کی انگلی پکڑ کر چلتا تھا، کیسے اسے گود میں بٹھاتا تھا، کیسے اسے کندھوں پر بٹھاتا تھا، کیسے اسے کھانا کھلاتا تھا، مدرسے چھوڑ کر آتا تھا اور واپس لے کر آتا تھا۔ اب میری کمر جھک گئی ہے، یہ میری لاٹھی بنے گا۔ میں اس کا ہاتھ پکڑ کر چلتا تھا، یہ میرا ہاتھ پکڑ کر چلے گا۔ میں اس کا آسرا بنا تھا، یہ میرا آسرا بنے گا۔ لیکن میرے بیٹے کی آنکھیں آسمان پر چلی گئیں۔ میرا بیٹا مجھے یوں دیکھنے لگا جیسے میں اس کا باپ نہیں، اس کا ملازم ہوں۔ اب میں اپنے اس 30 سالہ خواب کو دیکھوں یا اسے جھٹلاؤں جو ابھی دیکھ رہا ہوں۔ لیکن اب خود کو یقین دلایا کہ ہاں میں اس کا ملازم ہوں اور وہ میرا مالک ہے۔ پر لوگ تو ملازموں کو بھی پوچھ لیتے ہیں، تو بیٹا مجھے ملازم سمجھ کر ہی پوچھ لیتا، مجھ سے اپنے پیسوں کا حساب پوچھ لیتا، جیسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے حساب کتاب کیا، جیسے انہیں اپنا حساب کتاب سنایا، مجھ سے پوچھ لیتا۔ اس آدمی کے لہجے میں، اس کے ان اشعار میں جو درد اور جو تکلیف تھی، ہم چاہ کر بھی انہیں لفظوں میں بیان نہیں کر سکتے۔ ان لفظوں میں، ان اشعار میں اتنا درد تھا کہ اس وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کیفیت ایسی تھی کہ وہ زاروں قطار رو رہے تھے، ان کی آنکھوں سے موتیوں کی لڑیاں بہہ رہی تھیں، داڑھی مبارک آنسوؤں سے تر ہو گئی۔ کیسا درد ہوگا اس انسان کے اس لفظوں میں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زاروں قطار رو پڑے، ان کی داڑھی مبارک تر ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس صحابی کے گریبان کو پکڑا اور جھٹکا دے کر اسے کہا کہ دفع ہو جاؤ میری نظروں کے سامنے سے۔ مقدمے کا فیصلہ کچھ یوں سنایا، فرمایا کہ جاؤ، آج کے بعد تمہارا سب کچھ تمہارے باپ کا ہے۔ اس واقعے کا بیان اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ ہمارا رب کتنا طاقتور اور سننے والا ہے، ہماری دعائیں قبول فرماتا ہے اور ہمارے عیبوں پر پردہ ڈالتا ہے۔ یہ دین دنیا کی وہ نعمت ہے جس کا کوئی نعم البدل نہیں۔
इनमें से कोई एक भी ना हो तो इस कमी का एहसास होता है और वो हला पैदा हो जाती है जो जब एक दफ़ा पैदा हो जाए तो मरते दम तक पूरी नहीं होती। अपने वालिदैन की कदर करें, उनसे हुस्न सलूक करें, उनके साथ वैसा सलूक करें जैसा उन्होंने बचपन में हमारे साथ किया। हमारी उंगली पकड़कर हमें चलना सिखाया, हमें बोलना सिखाया, हमें जीना सिखाया, हमें पाला पोसा। अब ये हमारा फ़र्ज़ है कि हम अपने वालिदैन की देखभाल करें और अल्लाह पाक हम सब को ये करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। मुझे उम्मीद है कि जो चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहती थी इस कहानी के थ्रू वो आप तक पहुंच गई है और अल्लाह पाक हम सबको ये तौफ़ीक दे कि अपने वालिदैन की खिदमत कर सकें। अगर मेरी वीडियोस आपको अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। और अगर आप मुझसे कोई बात करना चाहते हैं, कोई वजीफ़ा पूछना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज करें, मैं इंशाल्लाह उस पर आपके साथ राब्ते में रहूँगी। मिलते हैं इंशाल्लाह एक नए वीडियो के साथ, एक नई सबक आमोज़ कहानी के साथ। तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह।